This is IMT News. देखती आंखों सुनते कानों, आपको रक्षंदा जाहिद का सलाम। आप देख रहे हैं IMT न्यूज फ्रॉम लंदन। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बर्लिन ने साबिक वजीर आजम बेनजीर भुट्टो शहीद की 18वीं बरसी बर्लिन में अकीदत और एहतराम से मनाई। बरसी और दुआया तकरीब के मौके पर कारकुनान ने तजदीद अहद वफा करते हुए बेनजीर भुट्टो शहीद के मिशन को जारी रखने का अज़म किया। मुनक़दा 18वीं बरसी की तकरीब से खिताब करते हुए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बर्लिन के सदर मंजूर आवान ने मोहतरमा बेनजीर भुट्टो को 18वीं बरसी पर जबरदस्त खराज अकीदत पेश किया और कहा, शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो तारीख साज, मुदब्बिर, बहादुर रहनुमा थी। वो चारों सूबों समेत कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान की तर्जुमान थी। इनका शहादत दर हकीकत खुशहाल, तरक्की पसंद और जमहूरी पाकिस्तान के ख्वाब पर शब हूँ मारना था। शहीद बीबी की बरसी मसावात पर मबनी जमहूरी पाकिस्तान के दुश्मनों के लिए एक पैगाम है। आइए देखते हैं ये रिपोर्ट। तकरीब के मेहमान खुसूसी बेल्जियम के सीनियर रहनुमा शिराज भट्ट ने कहा कि बेनजीर भुट्टो ने आइन, पार्लिमान और अवाम के वोट के हक का दिफा किया और गरीब, किसान और मजदूर हमेशा उनकी सियासत का मरकज रहे। बेनजीर भुट्टो ने जमहूरियत इस और सियासी अमल में रवादारी को फरोग दिया जो लायक तहसीन है और मुल्क कौम के लिए उनकी खदमात हमेशा याद रखी जाएंगी। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बर्लिन के नायब सदर आबिद हुसैन बलोच ने कहा, मोहतरमा बेनजीर भुट्टो जुर्रतमंद, बेखौफ और निडर सियासी रहनुमा थी। मुल्क कौम और जमहूरियत की खातिर बड़ी से बड़ी कुर्बानी देने को तैयार रहती थी। उन्होंने अपनी जान देकर अमर हो गई। उन्होंने कहा, शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो का नजरिया और शहीद बीबी का फलसफा ही रोशन पाकिस्तान की जानिब वाहिद रास्ता। अब आसमान गिरे या जमीन फटे, हम अपनी जद्दोजहद से एक इंच भी पीछे नहीं हटेंगे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी साबिक इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी और जर्मन पाकिस्तान प्रेस क्लब के चेयरमैन जहूर अहमद ने कहा कि बेनजीर भुट्टो ने अपने वालिद मरहूम की तरह पाकिस्तान को खुशहाल, पुरअमन, मुस्तहकिम और नाकाबिल तस्खीर मुमलिकत बनाने का जो ख्वाब देखा था वो अधूरा रह गया। इसके बावजूद वो हद दर्जा गरीब परवर और मशरकी और इस्लामी रिवायत की सख्ती से पाबंद थी। उन्होंने कहा, बेनजीर भुट्टो मुल्क के दिफा को नाकाबिल तस्खीर बनाने के मामले पर कभी एक पल के लिए भी मसलहत का शिकार नहीं हुई। उन्होंने एटमी प्रोग्राम जारी रखा, मुल्क को मिसाइल टेक्नोलॉजी का तोहफा दिया। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बर्लिन के सीनियर रहनुमा मुजाहिद हुसैन ने कहा कि बेनजीर भुट्टो शहीद के यौम शहादत के मौके पर खराज अकीदत पेश करते हुए इस अज़म का तजदीद अहद करते हैं कि पाकिस्तान के आइन, जमहूरियत और इंसानी आज़ादी के लिए इनके फलसफे पर अमल करते रहेंगे। उन्होंने कहा कि भुट्टो का वर्सा ऐसी जानदार कुव्वत है कि वो जिस्मानी तौर पर मंजर आम से हटा दिए जाते हैं, लेकिन फिर भी उन्हें गरीब अवाम की खिदमत के मिशन से नहीं हटाया जा सका। पीपल्स पार्टी बर्लिन के सीनियर रहनुमा मलिक इस्माइल कैसर ने कहा, भुट्टो मरहूम को फांसी हुई तो बेनजीर ने अलम उठा लिया। बेनजीर को रास्ते से हटाया गया तो इसे आसिफ अली जरदारी और बिलावल भुट्टो जरदारी ने थाम लिया। आज कौमी सियासत में बिलावल भुट्टो ही भुट्टो लेगेसी के हकीकी अमीन और पीपल्स पार्टी के तन मुर्दा में नई जान डालते नजर आते हैं और कोई बैद नहीं कि वो इस्लाफ से भी आगे निकल जाएं। बेनजीर भुट्टो शहीद की 18वीं बरसी की सादा तकरीब में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बर्लिन के तंजीमी कारकुनान, यूथ विंग के अली जाफरी, सरदार मोहम्मद जहांगीर और ज़ियाउद्दीन ने शिरकत की। तकरीब में बेनजीर भुट्टो शहीद 18वीं बरसी की मुनासिबत से ताज़ती दुआ भी कराई गई। सारी गुफ्तगू सीनियर जो साथी जिन्होंने लाइफ में मोहतरमा साहबा को देखा, उन्होंने एक एक करके सारा जिक्र किया है, लेकिन मैं इस पे मुझे भी मौका मिला है मोहतरमा साहबा के साथ जितना भी जर्मनी में तशरीफ लाई टाइम था गुफ्तगू करने का, और जो मैंने देखा वो इतनी ज़हीन खातून थी बाइक, क्योंकि मैंने उनके साथ मीटिंगें भी हुई हैं, इतनी ज़हीन थी। और जो दोस्तों ने कहा है, उन्होंने एक एक दोस्तों ने कहा एक एक शख्स के बारे में उनको सब मतलब जो है ना उन पर सवाल करती थी, पूछती थी, उनको मोटिवेट करती थी कि एक एक साथी जो है वो तर्जमान है पूरी पार्टी का, जितने भी मैंने उनके साथ देखा। लेकिन जो ज़्यादा मैं आज जो हालात हमारे पैदा हुए हैं, मैं समझता हूँ कि अल्लाह ताला इंसानों को चुन लेता है, ये ऐसा नहीं होता। अल्लाह ताला ये उनको जुर्रत देता है, अल्लाह ताला उनको ये इल्म देता है, अल्लाह ताला उनको ये मोहब्बत देता है, और फिर जो उनका मिशन होता है, मैं देखता हूँ कि स्टडी से लेके और जो फ्यूचर में उनका प्लान था, आज उसी पे ही सारा काम हो रहा है, उसी पे ही जो सारे दोस्तों ने कहा है। और इंशाअल्लाह ताला
देखो मुश्किल वक्त पीपल्स पार्टी पे हमेशा रहा है, वो चाहते नहीं। और मेरा थोड़ा जैसे में नॉलेज है, वो बिलावल साहब को उन्होंने फ्यूचर का प्राइम मिनिस्टर मुंतखब किया हुआ है, 100%। ये मुझे पता है, लेकिन मैं चाहता हूं कि वो अवाम की ताकत से प्राइम मिनिस्टर बने। और इनको खत्म पहले, इनको जो इन्होंने जो सारी ताकत है जिनके पास है, अवाम की ताकत से ये अपने असल काम की तरफ आए, और वो अवाम की ताकत से फिर वो खिदमत जो मोहतरमा साहब ने, भुट्टो साहब ने जिसकी बुनियाद रखी, मोहतरमा साहब ने जिस पे अपनी जान दी, और बिलावल साहब उस मिशन को इंशाअल्लाह ताला मेरा यकीन है कि वो कामयाब हो जाएंगे। और हम इंशाअल्लाह ताला एक दिन जो ख्वाब था मोहतरमा साहब का, जो भुट्टो साहब का, वो था अवाम की खिदमत, जिस पे हम सारे एग्री हैं। बिल्कुल अवाम की खिदमत है। और अगर कोई पाकिस्तान में पार्टी है जो रियली मतलब अवाम के लिए काम करती है, वो सिर्फ पीपल्स पार्टी है। और जिस स्टेज पे जाके पीपल्स पार्टी भुट्टो खान था ने काम किया, मैं किसी और लीडर को नहीं जानता, ठीक है ना। तो इसलिए आज हमें जरूरत है कि हम मिलकर सारे साथी जितने भी हैं, जिस स्टेज पे भी हैं, जो भी किसी के पास कैपेसिटी है, इसको या करके मोहतरमा साहबा के मिशन को आगे बढ़ाएं। जैसे यूथ नौजवानों ने बात की है, सारे साथियों ने बात की है, यही हमारा मकसद है। हमारी जात पीछे है, पहले मोहतरमा बेनजीर साहबा का जो मिशन है उसको जो भुट्टो साहब की जिसने बुनियाद रखी है, और मैं बिलावल साहब की सूरत में देख रहा हूँ इंशाअल्लाह ताला एक दिन वो सूरज तुलू होगा, जिसमें पीपल्स पार्टी जो मिशन आगाज किया था, इंशाअल्लाह ताला हम उसमें सुरखरू होंगे। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बर्लिन जर्मनी के मोहतरम सदर साहब और दीगर क़यादत का मैं तहे दिल से मशकूर हूँ कि आपने मुझे ये एजाज़ बख्शा कि आज मैं आप दोस्तों की इस दुआया तकरीब में शरीक हूँ, जिसमें हम फ़ख्र एशिया दुख्तर मशरिक शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा को खराज अक़ीदत पेश करने के लिए इकट्ठे हुए। मोहतरमा की शख्सियत इतनी बुलंद व बाला है कि मेरे नज़दीक मेरे जैसे एक आम आदमी, एक कम इल्म आदमी की पास वो अल्फाज नहीं है कि मैं उन जैसी हस्ती को खराज अक़ीदत पेश कर सकूँ। और ख़ास तौर पर जब आप जैसे सीनियर और बेहतरीन सियासी कारकुन जो कि एक माशरे का असासा होते हैं, जिन्होंने ज़िया जैसी बदतरीन आमरीत का मुकाबला किया है, उनकी मौजूदगी में मैं अपने आप को इस काबिल नहीं समझता, और ये बाइस शर्फ समझता हूँ कि आपने मुझे इस काबिल समझा। मैं थोड़ा मुख्तलिफ अंदाज में, शायद और भी दोस्त हों, लेकिन मैं वो उन बदनसीबों में शामिल हूँ कि जो खुश नसीब के हैं या बदनसीब के हैं, जो 2007 वाले उस साने में लियाकत बाग में मौजूद थे। तो मैं आपको बता सकता हूँ कि रवायती तौर पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का हल्का नहीं रहा है रावलपिंडी, जो NA-38 जो अंदरून शहर है रावलपिंडी का। यहाँ से जब से मैंने होश संभाली, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मुखालफिन यहाँ से जीतते आए हैं, जिनमें सर फहरिस्त शेख रशीद जो है वो MNA की सीट जीत जाता था। 2002 की अंदर और इससे पहले भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने नीचे से सूबाई हल्के हमने जीते हैं। आमिर फिदा प्राचा साहब जीत गए थे, PP2 की नशीद से साथ इश्तियाक मिर्जा एडवोकेट साहब जीत गए थे। उससे पहले भी आपको याद होगा, आप जैसे सीनियर थे हमारे हाजी मुश्ताक साहब भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के एक हुआ करते थे, जो कि एक सूबाई सीट इलेक्शन जीते थे। लेकिन मरकजी तौर पर वो हल्का जो है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का नहीं था। लेकिन मुशर्रफ की आमरीत में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कारकुनान ने जदोजहद की, और एक स्याह रात जब ख़त्म हुई और शहीद मोहतरमा जब वापस आई, तो यकीन करें कि रावलपिंडी में हर तरफ इस तरह लगता था कि सिर्फ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है। बाराकऊ से, मलपुर से आप शुरू हो, नैयर हुसैन बुखारी साहब के हल्के से, और जिस जगह भी आप जाएंगे, आप राजा बाजार, बनी चौक, फुआरा चौक, यू नेम इट, सेटलर टाउन, कमेटी चौक, शमसाबाद, डोक अली अकबर, डोक आला खान, हर गली हर कूचे में आपको एक जश्न का समा महसूस हो रहा था।
ٹھیک ہے، جن چیزوں کو ہم نے اپنی آنکھوں سے وٹنس کیا، اور ہر ریڑھی والا، ہر محنت کش، ہر عام آدمی، بھلے وہ شاید پاکستان پیپلز پارٹی کا روایتی طور پہ ووٹر نہیں تھا، لیکن اس کی زبان پہ ایک ہی بات تھی کہ ساڈی بی بی آ گئی ہے، ٹھیک ہے۔ اور یہ پاکستان کے غریبوں کی، پاکستان کے مزدوروں کی، پاکستان کے محنت کشوں سے جس طریقے سے شہید محترمہ نے اپنا ایک کنیکشن کریٹ کیا تھا، وہ بے مثل اور لازوال تھا۔ اور ان کی اچیومنٹ میں یہ شامل تھا کہ انہوں نے پاکستان کے غریبوں کو اون کیا، ان لوگوں کو طاقت دی کہ جن کا کوئی ڈی سی، کوئی کمشنر، کوئی جنرل، کوئی کرنل نہیں تھا۔ ہمارے جیسے عام غریبوں کے، محنت کشوں کے، مزدوروں کے بچے نے کھڑے ہو کے کہا کہ اسی بی بی دے بندے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ وہ بانڈ تھی، یہ وہ کنیکشن تھی جو کہ پاکستان میں کوئی اور سیاسی جماعت یا کوئی اور لیڈر جو ہے وہ نہیں دے سکا۔ اس کے علاوہ خواتین کے حقوق کے لیے جس طریقے سے انہوں نے کام کیا، ان کے کارنامے گنوانا آپ شروع کریں تو شاید یہ رات یہاں گزر جائے، لیکن ایک چیز جو غریب کی دہلیز تک لیڈی ہیلتھ ورکر پروگرام کے ذریعے اس عورت تک، اس گاؤں دیہات، پہاڑ کی چوٹی پہ، ریگستان بیابان میں، اس غریب بہن، بیٹی، ماں تک ایک لیڈی جو اس کی میڈیکل اسسٹنس کے لیے بی بی نے پرووائڈ کی، اور ان میں غریبوں کی بچیوں کو روزگار بھی ملا، وہ دنیا کا عظیم ترین منصوبہ تھا جس کو ہمارے میڈیا کے دجالوں نے اور دوسرے لوگوں نے اس طریقے سے ہائی لائٹ نہیں کیا۔ یہ میری نظر میں ان کا ایک بہت گراں قدر کارنامہ ہے۔ اس کے علاوہ میں آپ کو یہ بتا سکتا ہوں کہ دہشت گردوں کو جس طریقے سے للکارا شہید محترمہ بے نظیر بھٹو نے، آج اتنے سالوں کے بعد ہم اس نتیجے پہ پہنچے ہیں کہ یہ لوگ ہمارے دوست نہیں ہیں، ورنہ میں مطلب ریاست کی ایک ڈکلیئرڈ پالیسی تھی کہ یہ ہمارے پالے ہوئے بچے ہیں، ٹھیک ہے۔ چاہے وہ حمید گل ہو، چاہے وہ ضیاء الحق ہو، چاہے وہ اختر عبد الرحمان ہو، چاہے وہ کوئی اور جنرل ہو، انہوں نے یہ فیض حمید صاحب کو، کل کی بات ہے، عمران خان صاحب نے نور ولی مسعود کو فیض حمید کے ذریعے بلٹ پروف لکسس گاڑی گفٹ کرائی ہے، آن دی ریکارڈ بات ہے، ہمارے بچوں کے قاتلوں کو۔ لیکن مختصراً میں اپنی بات کو یہاں ختم کروں گا کہ اس دور میں جس وقت ہمیں یہ لگتا تھا کہ جس وقت ہم کسی سگنل پہ کھڑے ہوتے تھے تو لگتا تھا دھماکہ نہ ہو جائے، ہمیں کہا جاتا تھا کہ اسلام آباد پنڈی میں آپ رہتے ہیں، مارگلا دی پہاڑیاں دے پیچھے طالبان آ گئے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس زمانے میں پاکستان کی جو مین سٹریم لوگ تھے جن کو میڈیا ٹائم دیتا تھا، حالانکہ میں اس شخص کو مین سٹریم نہیں مانتا، اس وقت میں یہ سمجھتا ہوں کہ شہید رانی کا قتل جو تھا اس سازش کا شاخسانہ تھا جس کو بعد میں ایک پروجیکٹ لانچ کیا گیا۔ ایک کہہ رہا تھا کہ جی پنجاب وچ حملے نہ کرنا، ساڈا تہاڈا تے ہم تو آپس میں ایک ہی ہیں، اور دوسرا بے حس اور بے شرم شخص پاکستانیوں کی لاشوں کے اوپر کھڑے ہو کر کہہ رہا تھا کہ ان کے دفتر کھولو۔ ایسے میں پاکستان کے غریبوں، پاکستان کے محنت کشوں کی امید، آس، اور ان کی ماں، ان کی بہن، ان کی بیٹی پاکستان کے ہر کونے میں، ہر شہر میں جا رہی ہے اور کھڑے ہو کر کہتی ہے کہ پاکستان کے چپے چپے پہ پاکستان کا جھنڈا لہراؤں گی۔ وہ کوئی اور نہیں تھا، وہ صرف اور صرف محترمہ شہید بے نظیر بھٹو تھی۔ اور اسی پاداش میں ہم کنفیوز رہے کہ پاکستان کا دشمن کون ہے، لیکن وہ دشمن جو ہے وہ کنفیوز نہیں تھے، انہیں پتا تھا کہ یہ وہ شخصیت ہے کہ جو کہ پاکستان کی وحدت، ترقی اور بقا کی ضامن ہے۔ یہ واقعی چاروں صوبوں کی زنجیر ہے، اور انہوں نے اس کے بعد جو ہے اس کو ناحق قتل کیا، اس کا خون بہایا، اور آج آپ دیکھ لیں کہ ہم کس مقام پہ کھڑے ہیں۔ آج اگر غریبوں کی بستیاں گرائی جاتی ہیں اور امیروں کی کالونیوں کو جو ہے وہ ریگولرائز کیا جاتا ہے ثاقب نثار جیسے چیف جسٹس کے ذریعے، تو کوئی بی بی نہیں ان کو ملتی۔ آج اگر آپ دیکھ لیں کہ اگر کوئی قومی ادارہ بیچ کر کھانے کا منصوبہ بنایا جاتا ہے تو کہیں بی بی آپ کو نظر نہیں آتی۔ آج ملک میں ملک کی وحدت پارا پارا ہے، ایک وزیر اعلیٰ دوسری سرکاری مشینری کے ذریعے دوسرے صوبے پر حملہ آور ہے۔ اس پولرائزیشن میں اور جو طالبان کا انڈیا کے ساتھ گٹھ جوڑ بے نقاب ہو چکا ہے، آج اس امر کی ضرورت ہے کہ ہم شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کے فلسفہ پر عمل کرتے ہوئے، ان کے ویژن پر عمل کرتے ہوئے، ان کے لخت جگر بلاول بھٹو زرداری صاحب کو مضبوط کریں اور ان کو اتنی طاقت میں واپس لائیں کہ وہ اس ملک کے غریبوں کے لیے
وہ حق اور وہ کردار ادا کر سکیں جو کہ پاکستان کے غریب جس کے مستحق ہے. جزاکم اللہ. قاسم جدون، میں لیاری میں کراچی لیاری سے ہوں اور یہاں پہ برلن میں مجھے تقریباً 2 سال ہو چکے ہیں ایز اے اسٹوڈنٹ. اور باقی بڑا اچھا لگا جب مجھے پہلی دفعہ پتہ چلا تھا کہ بزرگ ہمارے پیپلز پارٹی سے یہاں پہ موجود ہیں. اور آج بھی میں کافی ایکسائٹیڈ ہوں کہ آپ لوگ کے سائڈ سے کچھ محترمہ کی پرانی کہانیاں جو کہ آپ لوگ سارے ان کے ساتھ شروع سے موجود تھے. تو بس انشاءاللہ بہت شکریہ. ایشیا میں جب 18 اکتوبر کے دھماکے کے بعد دوسرے دن بی بی لیاری پہنچی اپنے ورکروں کے پاس، اپنے ان کے غم میں شامل ہوئی. میں سمجھتا ہوں 27 دسمبر پاکستان کے لیے نہیں ہے، پوری دنیا کے لیے ایک عظیم لیڈر کا کھونا پورے پاکستان کے لیے ایک بدبختی ہے. ہمیں چاہیے کہ ہم بلاول صاحب کے ہاتھ کو مضبوط کریں. اور ہم یہ بھی سمجھتے ہیں کہ بڑی طاقتیں کبھی نہیں چاہتا کہ پیپلز پارٹی اقتدار میں آئے اور مکمل اختیار میں آئے. کہتے ہیں تم کیا ہمیں نئی منزل کی بشارت دو گے، تم تو ہمیں راستہ ہی نہیں دیتے چلنے کے لیے. ہمیں راستہ نہیں دیا گیا پیپلز پارٹی کو مکمل اون کرنے کے لیے. تو ہماری منشور ہے کہ سوشلزم ہماری معیشت ہے، تو اس منشور کے ساتھ ہمیں کچل دیا گیا، مار دیا گیا. سوشلزم غریب کی بات کرتا ہے، مزدور کی بات کرتا ہے، آری کی بات کرتا ہے، طالب علم کی بات کرتا ہے. تو بڑی طاقتیں، سرمایہ دار، جاگیردار اور خاص طور پر ہمارا فوجی طاقتیں یہ کبھی نہیں چاہیں گے کہ وہ بھی سرمایہ دار بن گئے. ریتی کا کام ان کا، بجری کا کام ان کا، ہر کاروبار میں ان کی حصہ داری. وہ کبھی نہیں چاہتے ہیں کہ غریب کی بات کیا جائے، غریب کو اون کیا جائے. اس وجہ سے غریب کی بات کرتے ہوئے بھٹو صاحب کو تختہ دار پہ چڑھایا گیا، شاہنواز بھٹو کو جلا وطنی میں شہید کر دیا گیا، میر مرتضیٰ بھٹو کو بے نظیر کی حکومت میں، شہید رانی کی حکومت میں شہید کر دیا گیا. یہ ساری چیزیں بے نظیر نے دیکھی ہیں. اس کی زندگی کو آپ دیکھیں کہ بچپن میں اس کے باپ کو شہید کر دیا گیا، اس کو جیلوں میں ڈالا گیا، ان کو اذیت گاہوں میں ڈالا گیا، اس کو جلا وطن کیا گیا. مگر بی بی نے کبھی بھی یہ نہیں کہا کہ فوج میرا دشمن ہے. اس نے جمہوری طریقے سے، فوج بھی ہمیں محبت ہے، فوج کے کیا کہتے ہیں، سب سے محبت ہے ہمیں. ہم ان کی نشاندہی کرتے ہیں جو کالے بیڑی ہیں، جس طرح ابھی فیض کے بعد مثال دے رہے ہیں، اس طرح کا ہم بیڑیوں پر تنقید کرتے ہیں. تو ہم سب کا فرض ہے کہ ہم بلاول کو اون کریں. بلاول کو جس طرح شیرا بٹ صاحب نے کہا کہ اس کو پوری طاقت کے ساتھ ہمیں لانا ہے. ہم سمجھتے ہیں ایک دور تھا کہ میں کالج میں تھا، جنرل پرویز مشرف کا دور تھا صاحب، ہمیں وہ دن بھی یاد ہے. سیول ہاسپٹل کے پاس ایک غریب کی ماں، غریب کی عورتیں، غریب مائیں اپنے بچوں کے لیے گولیوں کے لیے، دوائیوں کے لیے جسم فروشی پہ مجبور ہو گئے تھے. اپنے بچے کے بچانے کے لیے گولیاں خرید رہے تھے. اور اسی کراچی کے اندر بلاول صاحب نے 5 اسٹار ہوٹل کو ہاسپٹل میں بدل دیا. اسے کہتے ہیں انقلاب، اسے کہتے ہیں غریبوں کی بات کرنا، اسے کہتے ہیں کہ مزدور کی بات کرنا. یہ ہم سب پر فرض ہے کہ ہم بلاول صاحب کے ہاتھ کو مضبوط کریں. جی اے بھٹوازم، پاکستان زندہ باد. رخشندہ زاہد، IMT نیوز، لندن.